तो सभी व्यूवर्स का एक बार फिर से इस लाइव सेगमेंट में इस्तकबाल करते हैं। नाज़रीन, आपको बता दें कि मुट्ठी में मौजूद है। कुछ रोज़ कबल यहाँ पर जो कश्मीरी माइग्रेंट्स है, कश्मीरी पंडित माइग्रेंट्स है, उनकी दुकानें जो है उन्हें डिमोलिश किया गया। और आज आप तस्वीरें देख रहे हैं कि आज भी ये लोग यहाँ पर बैठे हैं और ये मुंतज़िर है कि कब सरकार इनका सुनेगी। लेकिन फ़िलहाल आप तस्वीरें देख लीजिए कि किस तरह से इनके बिल्कुल क्वार्टर्स के करीब जो है इनकी छोटी दुकानें थी, छोटी सी रेडियाँ फड़ियाँ थी, तो उन्हें डिमोलिश किया गया। और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि इन्होंने एहतजाज भी किया था, लेकिन सुनवाई नहीं हुई। ये वही लोग हैं जिन्हें इलेक्शंस के टाइम जो है वोट बैंक के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। अक्सर इनसे वादे किए जाते हैं कि इन्हें रिहेबिलिटेट जो है वो किया जाएगा, फिर से वादे कश्मीर जो है भेजा जाएगा। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको बता दूं कि जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, आप देख लीजिए किस तरह से ये यहाँ बैठे हैं। और यहाँ पर जो है इनकी छोटी मोटी दुकानें होती थी जिनसे ये अपने घर परिवार का गुजारा चलाते थे। उनका खाने पीने का, पढ़ाई का खर्चा जो बच्चों का यहाँ से ही चलता था। जब ये यहाँ से एक टाइम में रिहेबिलिटेट हुए थे, यहाँ पर इन्हें एकोमोडेट किया गया। क्वार्टर्स आप देख लीजिए बिल्कुल सामने। और यहाँ पर इन्होंने 5 फुट 8 फुट के छोटी छोटी रेडियाँ फड़ियाँ खोली थी। उन्हें फिर एक टाइम में मजबूत बनाने के लिए ईंटें लगा दी, लेकिन इन्हें डिमोलिश किया गया। तो फिलहाल इनसे जानने की कोशिश करेंगे। ये देखें काफ़ी परेशान है और गुज़िश्ता कई रोज़ से इनकी सुनवाई जो है वो नहीं हो रही है। क्या ये वन तो सरकार सरकार सियासी लीडर तो वन कि तो करो रिहेबिलिटेट और इलेक्शन गोड़ तहसीद वारा वाद करने, लेकिन तहसीद जो सान सपदियो क्या हुई नहीं मुतल्लिक? जनाब, ऐसे 32 साल से हम इस जगह पे रहते थे और हम छोटी रेडी फड़ी वाले हैं और हमारी छोटी दुकानें थी 6x8। हम 32 साल से अपना जीवन बसर करते थे। हमारी आमदनी 300-400 रुपया हर बंदे की होती थी। हम 7-8 दुकानें, हम यहाँ ही रहते। ये TRT मुठी फेज 2 में हम जनाब एजुकेटेड पर्सन है। हमने तब से ये दुकानें 32 साल से हम चला रहे थे। 32 साल में ऐसा क्या हो गया, जबकि मोदी साहब ही बोल रहे हम रिहेबिलिटेट करेंगे, हम सारा कुछ आपको दे देंगे। लेकिन कल एक बिल्डोज़र आया JDA का, जिन्होंने हमें कोई नोटिस नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, और हमारे को आधे घंटे में सारा इसको कश्मीरी में डुबडास किया। डुबडास मीन्स कि इन्होंने हमारा ख़त्म कर दिया। हमारा सामान भी ये है ईंटों के नीचे पड़ा है। अभी हमें कोई टाइम नहीं दिया, नोटिस नहीं दिया, कुछ नहीं। हम अपना सारा जीवन इसी पे, हमने बच्चे पढ़ाए, हमने अपना कभी बीमार हो जाते थे, कभी कुछ हो जाते थे, हमने सारा कुछ इसी पे, आज तक 32 साल से हम इसी पे चल रहे थे। सरकार से हम गुजारिश से यही करते हैं कि आप बड़े दावे करते हैं कि हम आपको रिहेबिलिटेट करेंगे, आपको अच्छा जीवन गुजारने के लिए देंगे, लेकिन ये हमारे आपके सामने हमारे साथ क्या हो गया। क्या हमें LOC पार करना है, क्या हमें और किसी जगह जाना, हमें वही बताया जाए, हम वही करेंगे। तो मज़ीद कुछ लोग हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या हुई तो यह मुतल्लिक कशिर पटी वन। बेसिकली नमतबस मज योर आमुत ये सात माइग्रेशन पे माइग्रेशन गए, तम सात तुल कहें अथस मज सत तो वत योर दुनमतस मतलब नमत पे वनिक तान गो त्रा और आये ये कैंपस मज गोल क्वार्टर पे त्रा लक्ट लक्ट रेडी वेडी हु ये तो न्यू ये थोड़ा बहुत कंक्रीट कर तम सात वो अफसर दोक चलो ये गुजार तुम घर वापस तरन। पता मा यह ग 35 वरी या 40 वरी या 100 वरी हसा लगे योर माइग्रेशन से तो पन गुजार पकना त्रो लकुट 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 अड़ सिगरेट करान, अड़ क्या करान, अड़ सब्जी करान, अड़ ठूल करान, अड़ दुध करान, तो ये गुजारा वजारा पकना 35 वरी गो आज युत पुछना JDA वल आए बगैर कुछ नोट से यम सन आशाना मानो तो लकट आशाना हु त्रो तथी वन लकुट आश कर गो मिसमार यह आशाना अत पे बच्चे पलान
ات پہ کن سات گرس من دوا بچن شرین فیس ات کن لگت نا غلط کام کران کی یہ نیشنلسٹ لڑائی کران کی پتھر باز کی تل بندوق کی کڑت ترو سورے گر تتی مگر وہاں اس لکٹ 6 بائے 8 6 بائے 4 پک یا چیز بلڈوزر آو امنی فان کر آئے سڑکہ پہ ونکس ون سامان یہ کوڑ ون سامان تلک اتھے پہ یہ بوزن یہ سامان یھ تل گو یھ ٹائم آن دن یہ گو سامانس تل وہاں جے ڈی ایس گزارش کران عمر صاحبس گزارش کران مودی جی یس گزارش کران کم سے کم یہ زن یہ وجرامت قوم یہ ختم ہونے کو آیا مطلب یہ قوم ختم ہونے کو آیا اب تھوڑا کچھ بچا کچھ ہے کم سے کم ہمارا نام کسی جگہ کاغذ میں لکھا لو یہ کشمیری پنڈت تھا اب تو سمجھو میرے خیال سے ہم مر گئے بس یہ تھا کشمیری پنڈت اس طرح کی پریشانیاں آ رہی ہے کیونکہ جس طرح سے یہ آپ کے چھوٹے موٹے آشیانے یہاں اجاڑ دیے گئے ہیں اور ایک لمبی مدت سے آپ یہاں جو ہے بیٹھے بھی ہیں گزشتہ کئی روز سے کیا کہیں گے سرکار تو دعوے کرتی ہے کہ ہم کشمیری پنڈت کو جو ہے ریہیبلیٹیٹ کریں گے یا پھر ان کو ہم بھرپور جو سہولیات ہے وہ دے رہے ہیں ریہیبلیٹیشن سر آپ کے بالکل سامنے ہے ہمارے سائڈ پہ ہی ہے یہ دیکھ رہے ہیں ہمارے آشیانے جو کوئی 32 سال سے ہم چل رہے ہیں پہلے ہم نے بیڈ پہ چارپائیوں میں ہم نے شروع کیا تھا پہلے ٹینٹوں میں اپنا بھیجا سرکار نے یہاں گول کوارٹرز تھے پہلے گول کوارٹرز ہوتے ہوتے یہ ہم نے تب کے شروع کیے تھے پھر ہم سرکار نے ہمیں یہ دیا 2 روم سیٹ سے یہاں دے دیے تو رہنے والے یہیں پر ہے سر کوئی باہر کا نہیں ہے کوئی اور کام بھی کون سے مطلب جو اپنا جیون ویتیت کر سکیں ایک بیسک نیڈس گلا کتنا تھا سر 200-400 یہی تھا کوئی بہت بڑے دکاندار اتنے مطلب ساہوکار نہیں تھے کوئی باپو روشنی کا لکٹی مکٹی دکاندار فوٹو سٹیٹ ریچارج سامنے وول دود وول مس کاسن وول یم لکٹ لکٹ دکان جناب 6 بائی 8 یا 6 بائی 4 چھوٹے چھوٹے تھے تو اچانک سے کچھ عملہ آیا اور انہوں نے مطلب کسی کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی آخر کیوں ایسا کیا بس سر یہی سننے کو آ رہا تھا کہ یہاں جی کچھ کوارٹرز بننے ہیں ٹھیک ہے ہم کہاں روک رہے ہیں نہ ہم اس پہ کوئی دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ ہماری زمین ہے مطلب کوئی یہ فری ہینڈ ہے سر تو گورنمنٹ کا یہ سرکاری یہ جہاں ہم ابھی ریزائڈ کر رہے ہیں یہ بھی سرکاری ہی تو ہے ہم کون سا اس پہ کاغذ بنا رہے ہیں یا کوئی کچھ آپ کرو جی کام کرو اتنی ساری زمین پڑی ہوئی ہے یہ ذرا سا 4 بائی 6 کا کیا ہوتا ہے کام کرنا ہے آپ لگا لیجئے بلڈوزر لگا لیجئے لیکن مہینہ 2 مہینہ جب تک ہمارا کام گزارا چل جائے اب ہم آج روڈ پہ ہے آج آپ حالت دیکھ رہے ہیں یہاں سینٹر بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں سب کا وکاس سب کا ساتھ وہ خیر چلو مانتا ہوں بینک بھی آج کل لون دے رہی ہے تو اب کچھ لوگوں نے تو لون نکالا ہوا ہے وہ بیچارہ کیسے پورا کرے گا اس پیسے کو مطلب یہ تو مودی جی نے ہی اسکیم نکالی ہے نا کہ آپ ویوسائی کریے آپ سیلف انڈیپینڈنٹ رہیے تو یہ ہے سر صلاح اس چیز کا تو جس طرح سے یہ لوگ پریشان ہیں ان کی جو آشیانے ہیں انہیں گرایا گیا ہے تو کیا کہیں گے کیا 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 کر بہ اخ چیز ایڈ یم زن ونکس جو بھی یہاں کیمپ بنے ہوئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے جو پرانے کیمپ تھے وہ ڈیمالش ہو گئے ہیں اب جہاں یہ کیمپ بنا ہے وہاں گورنمنٹ نے سویدھا دی ہے دکانوں کی جو یہاں جیسے ہم یہاں مٹھی کیمپ میں رہ رہے ہیں تو یہ مطلب یہ والا اگنور کر دیا یہ کیمپ پہلے سے ہی اب اس کا سمجھ نہیں آ رہا ہے جیسے جگٹی میں انہوں نے بنائے ہیں نگروٹا میں بنائے پرکھوں میں بنائے ہیں اس کیمپ کو ہمیں کیوں لایا آج راستے میں یہ مٹھی فیز سیکنڈ کیوں راستے میں آ گیا کیا کہیں گے مزید اس میں اگر آپ ایڈ کرنا چاہیں گے دربھاگیہ ہے دکھد بات ہے آپ مجھے بتائیے ان کا قصور کیا تھا آلریڈی 35 سال سے ریفوجی کی لائف جی رہے ہم لوگ ہمارے بچوں نے سٹون نہیں اٹھایا ہمارے بچوں نے گن نہیں اٹھایا کبھی توڑ پھوڑ نہیں کی کبھی کوئی ہنسا نہیں کیا اس کے باوجود بھی ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے مجھے بتائیے کب تک ہم سہیں گے 35 سال سے ہمارے کشمیری پنڈتوں پہ صرف سیاست ہوتی ہے صرف پالیٹکس ہوتی ہے پورے دیش میں آپ دیکھیے کشمیری پنڈت پہ سیاست ہوتی ہے ووٹ بینک کا ٹائم آتا ہے سارے یوز کرتے اور چلے جاتے ہیں
बड़े बड़े अपने मैनिफेस्टो में कहते हैं हम वो करेंगे ये करेंगे। आज भी जो सरकार है वो कह रहे हैं कि घर वापसी होगी। कहाँ घर वापसी होगी? पहले आप देखिए हम पे जुल्म कितना हो रहा है, क्या कसूर था इनका? इनकी एज देखिए आप, इस एज में इनके परिवार के साथ क्या हो रहा है मुझे बताइए। तो आखिरकार गवर्नमेंट क्या चाहती है? गवर्नमेंट अपना स्टैंड तो क्लियर करे, चाहती क्या है? हम यही गुहार लगाते हैं एलजी साहब से भी और सीएम साहब से भी कि इनका जो मसला है वो जल्द से जल्द हल हो और कंपनसेशन दिया जाए। जो नुकसान हुआ है, जो इनका सामान का नुकसान, जो भी इनका नुकसान हुआ है, तो उसका इनको कंपनसेशन मिलना चाहिए। इनका मानना है कि कुछ ऐसे कैंप्स है जहां पर छोटे मोटे बिल्कुल है, बिजनेस पॉइंट्स जो है वो बनाए गए हैं, लेकिन अगर इन्होंने अपने बलबूते पे छोटी मोटी रेडियां तैयार करके उसके बाद थोड़ा सा इसको मजबूत करने की कोशिश की थी, इसी में गुजारा करते थे, थोड़ी सी ईंटें चार खड़ी कर दी थी, तो आज इनके साथ ऐसा देखिए अगर ये सब करना ही था ये 35 साल पहले कर सकते थे। अचानक आज क्यों इनको 30 साल बाद याद आया कि ऐसे करना है? कहीं ना कहीं कोई प्लानिंग, कहीं साजिश मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं है कि इनको टारगेट बनाया गया। इन्हीं को क्यों टारगेट बनाया बीच में चुन के इनको? तो ये अगर कंस्ट्रक्शन करने की बाद में कर सकते थे, जब तक उसके बाद इनको तब तक नोटिस दे सकते थे या कहीं और रिहैबिलिटेट कर सकते थे। लेकिन कहीं ना कहीं जेडीए या कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन ने मिसयूज किया है पावर का, और कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन को इसका जवाब देना चाहिए मीडिया के सामने। और आप लोगों से भी मैं गुजारिश करता हूँ, जेडीए से भी और एडमिनिस्ट्रेशन से भी पूछिए कि इनका कसूर क्या था। ये अगर 200-300 रुपये दिन की कमाई करते तो क्या ये इनका कसूर है? आप कहते हैं कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, आप कहते हैं लोन देंगे, आप कहते हैं घर वापसी, आप बहुत कुछ कहते हैं, तो कहाँ गया आपका स्लोगन? बिल्कुल बाहर वाले आके बसेंगे, यूपी बिहार वाले आके बसेंगे, लेकिन इनका देखिए क्यों, इनका कसूर क्या है? तो आखिरकार मैं एलजी साहब से फिर यही गुहार लगाता हूं कि इनको कंपनसेशन सबसे पहले दिया जाए जो इनका नुकसान हुआ है, और साथ ही साथ इनकी दुकानें इनको वापस की जाए फॉर द टाइम भी। जब तक आप कंस्ट्रक्शन करेंगे, जो भी करेंगे, इनको इनका हक इनको मिलना चाहिए।